बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बल्कि यूं कहिए कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक ऐसा कारी वार दुश्मन के ऊपर किया है कि बॉर्डर जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान का, वहां पर जगह जगह पे दुश्मन की लाशें बिछी हुई हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, इस ऑपरेशन के अंदर किस तरह से पाकिस्तान आर्मी के जो हेलीकॉप्टर्स हैं उन्होंने हिस्सा लिया, इसकी तफसीलात और दूसरी जानिब नाज़रीन, दहशतगर्द तंजीम जमातुल अहरार और TTP नूर वली महसूद के दरमियान जंग शुरू हो गई है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि कल ही हमने आपको बताया कि नूर वली महसूद जो है उसको निशाने इबरत बनाया गया है कि उससे पाकिस्तान के जिस मदरसे से उसने मुफ्ती की और आलिम दीन की डिग्री हासिल की थी उसको कैंसिल कर दिया गया है और बताया गया है कि ये अब जो है वो डिग्री कैंसिल होने के बाद ये बिल्कुल भी ना तो आलिम दीन कंसीडर किया जाएगा और ना ही ये कंसीडर किया जाएगा मुफ्ती, बल्कि एक ख्वारिज है, एक दहशतगर्द है और दहशतगर्द के साथ इस तरह के अलकाब जो है वो सूट ही नहीं करते हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि कल बड़ी तादाद में दहशतगर्दों की हलाकत और आज नाज़रीन जो हमला हुआ है ये कुरम का जो ज़िला कुरम है उसके बॉर्डर, यानी जो आप यूँ कह लीजिए कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वहाँ पे बड़ी तादाद में दहशतगर्दों का ग्रुप, आपने अक्सर इनके जो तश्कील जिसको नाम दिया जाता है, एक बहुत बड़ा ग्रुप होता है जिसमें कम बेश नाज़रीन 100 से ज़्यादा दहशतगर्द होते हैं जो कि मुख्तलिफ एरियाज़ में जो है वो कवर फायर एक दूसरे को देते हैं और पाकिस्तान में घुसने की कोशिश करते हैं। तो ऐसी ही तश्कील जो है जमातुल अहरार TTP दहशतगर्द तंजीम की, वो पाकिस्तान में हमलों के लिए दाखिल हो रही थी जिसमें बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद उनके पास मौजूद था, रॉकेट लॉन्चर्स थे, ड्रोन्स थे और बड़े जदीद किस्म के हथियार जो अमेरिका यहाँ पे छोड़ के गया था वही अफगान तालिबान की जानिब से इन दहशतगर्द तंजीमों को दिए जाते हैं। तो वो जो नाज़रीन जदीद तरीन हथियार हैं ये लेकर पाकिस्तानी सरहद में ये दहशत दाखिल होने के लिए पहुंचे तो पाकिस्तान के गनशिप हेलीकॉप्टरों ने वहां पे इन पे मौत बरसा दी और इस कदर खौफनाक हमला किया गया। 3 गनशिप हेलीकॉप्टर से जिन्होंने इन दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया और बताया जा रहा है कि दर्जनों लाशें जो हैं वो इस वक्त जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बॉर्डर है वहाँ पे पड़ी हुई है और इनको उठाने वाला कोई नहीं है। और इसके बाद नाज़रीन इसमें बड़े अहम तरीन इनके कमांडर जो हैं वो भी मारे गए हैं। और इसके बाद क्या हुआ है कि जमातुल अहरार जो है उसने इल्ज़ाम लगाया है कि ये जो मामला है ये सारे का सारा TTP नूर वली महसूद ग्रुप जो है उसकी जानिब से किया गया, उनकी जानिब से हमारी पाकिस्तान को मुखबरी की गई है और उसी मुखबरी के चक्कर में हमारे ये बड़े अहम कमांडर जो हैं मारे गए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहले भी 2 बड़े जो सूबे हैं जिसे निगरहार है और उसके बाद जो खौस का जो इलाका है, इन दोनों के अंदर जो हाफिज़ गुल बहादुर दहशतगर्द ग्रुप है और TTP दहशत ग्रुप का जो कमांडर नूर वली महसूद है, इन दोनों की जो इनके मिलिटेंट्स हैं इनके दरमियान जो है वो जंग वहाँ पे हो रही है, वहाँ पे रोज़ाना की बुनियाद पे हमले हो रहे हैं। दोनों के दरमियान जो मामला ये है कि हाफिज़ गुल बहादुर जो है वो समझता है कि जिस तरह से उसने हालिया दिनों में पाकिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पे दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ की हैं तो वो बड़ा प्रोमिनेंट है और बड़ा जो है वो उसका यानी अपने आप को तालिबान का अमीर वो समझता है। जबकि नूर वली महसूद जो है वो अपने आप को बिला शिरकत गैर TTP का सरबराह समझता है। अब नाज़रीन इनके दरमियान फड्डा ये है कि फंडिंग सारी की सारी TTP के नाम पे आती है, दहशतगर्द तंजीम के नाम पे आती है, जो कि अफ़गान तालिबान के ज़रिए फिर मिलती है इनको मुख्तलिफ ग्रुपों को जिसमें जमातुल अहरार है, उसके बाद जो है वो ये TTP हाफिज़ गुल बहादुर है और TTP नूर वली महसूद है। तो ये सारे जो ग्रुप्स हैं एक ही इनका फिनांसर है, उसी से यानी इंडिया से ये एड लेते हैं और वहीं से इनको सारा कुछ मिलता है। तो अब जिस तरह से इनको बड़े पैमाने पे शिकस्त जो है होना शुरू हो गई है तो अब ये तमाम के तमाम ग्रुप जो हैं इनको मर्ज करने के लिए, इनको एक ही कमांड के नीचे करने के लिए प्लानिंग जारी है और ऑर्डर्स दिए गए हैं।
لیکن اس میں جو ہے وہ کمانڈر ان کا کون ہوگا، یہ اب بڑا پھڈا ان کے درمیان پڑا ہوا ہے۔ اب اسی لیے جو نور ولی محسود ہے اس نے ننگرہار اور اس کے بعد یہ جو خوست کا علاقہ ہے وہ فوری طور پہ خالی کرنے کے حوالے سے کہا کہ جی یہ علاقہ چھوڑ دو، لیکن حافظ گل بہادر کا جو ان کے فالورز ہیں جو دہشت گرد اس کے انڈر کام کرتے ہیں، انہوں نے وہ چھوڑنے سے انکار کیا، اسی وجہ سے دونوں ممالک یہ دونوں گروپوں کے درمیان جنگ جاری۔ اب جماعت الاحرار جو ہے اس کا جو پہلے خراسانی مارا گیا تھا، تو اب ناظرین خراسانی کے مارے جانے کے بعد جو ان کی پہلے ہی کافی زیادہ آپس میں مسائل ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ٹی ٹی پی نور ولی محسود ہے وہ اس وقت کیا کر رہا ہے کہ وہ مخبری کر رہا ہے پاکستان کی فورسز کو کسی طریقے سے کہ یہ آ رہے ہیں، یعنی ان کے جو مین کمانڈر ہیں وہ سارے کے سارے مارے جائیں اور وہ اپنی پوری کی پوری مطلب جو کمانڈ ہے وہ اس کے ہاتھ میں آ جائے۔ تو اب جماعت الاحرار نے کہا جی کہ نور ولی محسود نے ہمارے ساتھ غداری کی ہے، لہٰذا نور ولی محسود کے ساتھ جو ہے وہ پہلے حافظ گل بہادر اور اب جو ہے وہ جماعت الاحرار جو ہے اس نے جنگ شروع کر دی ہے۔ ناظرین اسی لیے نور ولی محسود اپنے ٹھکانے مسلسل بدل رہا ہے اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ گمنام ہیروز اب اس کی تلاش کے اندر ہے، اور جیسے ہی کوئی مصدقہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں تو اس کے اوپر کارروائی پاکستان سے کر دی جائے گی۔ ایئر اسٹرائک کے اندر یہ سارے کے سارے جہنم واصل ہوں گے، لیکن اب یہ صرف ہڈی کے اوپر ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے سے کمانڈ چھیننے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، جس کا فائدہ پاکستان کو ہو رہا ہے۔ اور اگر تو ناظرین یہ جو انہوں نے آپس میں کنفلکٹ شروع کر رکھا ہے کہ جی اس نے ہماری مخبری کی، اس نے ہماری مخبری کی، تو اسی مخبری کے چکر میں یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ نرغے میں آ جائیں گے اور آ رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت افغانستان کے اندر جو دہشت گردانہ سرگرمیاں ہو رہی ہیں، وہاں پہ جو دہشت گرد بڑے پیمانے پہ اپنی تیاریاں کر رہے ہیں، اس حوالے سے کچھ اور اہم ترین تفصیلات سامنے آئی ہیں۔ ناظرین پاکستان کے پاس ایسی انفارمیشن آ گئی ہے کہ بی ایل اے، بی ایل ایف، ٹی ٹی پی اور جتنی بھی دیگر دہشت گرد گروپس ہیں، یہ جس علاقے کے اندر موجود ہیں اس علاقے کو مکمل طور پہ مارک کر لیا گیا ہے، اور جو سب سے بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام کے تمام دہشت گرد جو گروپس ہیں یہ اپنی فیملیز اور بچوں کو ڈھال کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، یعنی جہاں پہ یہ رہتے ہیں وہاں پہ انہوں نے اپنی فیملیز کو وہاں پہ رکھا ہوا ہے تاکہ کوئی حملہ کرے تو اس کے بعد یہ واویلا کیا جا سکے کہ دیکھیں نہتے لوگوں کے اوپر، خواتین اور بچوں کے اوپر جو ہے وہ ظلم کیا جا رہا ہے اور اٹیک کیا جا رہا ہے۔ تو یہ چیزیں ناظرین بالآخر فائنڈ آؤٹ ہوگی کہ یہ کس ایریا کے اندر ہیں۔ تو بہرحال جب پاکستان کے اوپر حملے کر کے پاکستان کے بچوں کو نہیں چھوڑیں گے تو پھر تمہارے بچوں نے کوئی انجینئر تو بننا نہیں، تمہارے بیٹے اور بچے جو ہیں وہ بھی ڈیفینیٹلی دہشت گرد ہیں، اور دہشت گردوں کی یعنی دہشت گرد کے بچے ہیں تو آگے ٹریننگ بھی وہ دہشت گردوں سے لیں گے۔ پاکستان کوشش حت الوسع کر رہا ہے کہ یہ جو افغان طالبان کی حکومت ہے اس کو جو ہے انگیج کیا جائے تاکہ وہ ان دہشت گردوں کو پاکستانی سرحد سے دور لے جائیں، ان کے خلاف کارروائیاں کریں، ان کو گرفتار کریں۔ ان کی فیملیز کے ساتھ تو پاکستان کی کوئی دشمنی نہیں ہے، اگر کوئی بچہ ہے اس کا تو یہ اپنے بچوں کو ڈھال کے طور پہ استعمال کرتے ہیں تاکہ اٹیک ہو، یہ مریں، اور اس کے بعد ان کو ایک پراپیگنڈا کرنے کا موقع ملے کہ پاکستان کی جانب سے حملے کیے جا رہے ہیں نہتے اور سویلین لوگوں کے اوپر۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ یہی کچھ ہوا تھا، اور اب چیزیں جو ہیں وہ بالکل کرسٹل کلیئر ہو چکی ہیں۔ افغان حکومت کو تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اب فراہم کر دی جائیں گی، اگر وہ کارروائی نہیں کرتے تو پھر مجبوراً پاکستان کو ایکشن لینا پڑے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔